नाज़रीन आदाब। रीजनल न्यूज़ यूनिट दूरदर्शन श्रीनगर के प्रोग्राम न्यूज़ मैगजीन के एक नए शुमारे के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। नाज़रीन, आप इस हकीकत से बखूबी वाकिफ़ हैं कि ये प्रोग्राम हफ्ते भर की अहम सियासी, समाजी और सकाफती सरगर्मियों की अक्सबंदी का आइनदार है, जिसमें हम हफ्ते रफ्ता के हर अहम वाक़े का खुलासा करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले मुलाहिजा हो एक नज़र प्रोग्राम की अहम सुर्खियों पर। वादी कश्मीर में पहली बैनुल-अक़वामी मैराथन का कामयाब इनेकाद, 12 गैर मुल्कियों समेत 1700 से जायद एथलीटों ने की शिरकत। उमर अब्दुल्ला और 85 दीगर अराकीन असेंबली ने उठाया जम्मू कश्मीर असेंबली में हल्फ। वज़ीर आला और लेफ्टिनेंट गवर्नर का पुलिस शहदा को खराज अकीदत, ज़ेवन में यादगार पर किए फूल न्योछावर। टैगोर हॉल श्रीनगर में मुनक़दा जश्न संगम में कश्मीरी सकाफती विरसे की अक्कासी। लेफ्टिनेंट गवर्नर की नौजवानों को ललेश्वरी और शेखुल आलम की जिंदगियों से तहरीक पाने की तलकीन। एरिकॉन 2024 में मनशियात की लत के इलाज में इश्तिराक और तहकीक की अहमियत पर जोर। महकमा ज़राअत कश्मीर ने श्रीनगर में किया सर्दियों के फूलों की पनीरी की फरोख्त का आगाज। प्रधानमंत्री आवास योजना पुलवामा में उभर रही है गरीब खानदानों के लिए नई उम्मीद और तब्दीली की अलामत बनकर। बारामूला के एक तरक्की पसंद किसान ने की शुमाली कश्मीर में पहली बार ज़ाफ़रान की कामयाब काश्त। SSB की 10वीं बटालियन की जानिब से मकामी नौजवानों के लिए टूर गाइड तरबियती प्रोग्राम का एहतमाम। वादी कश्मीर में शहद की मिठास, एक तरक्की पसंद किसान नूर मोहम्मद बना रहे हैं कश्मीर को नामियाती शहद का आलमी मरकज। अब इन सभी मौज़ूआत की तफसील। गुज़श्ता दिनों जम्मू कश्मीर की खूबसूरत वादी में बैनुल-अक़वामी मैराथन की सूरत में एक तारीखी लम्हा रकम हुआ, जिसमें 12 गैर मुल्कियों समेत 1700 से जायद एथलीट्स ने शिरकत की। ये इवेंट वादी की बेहतर हो रही सूरत हाल और अमन की बहाली का मजहर है। आइए हम इस मैराथन के कामयाब इनेकाद पर एक नजर डालते हैं हमारी इस रिपोर्ट के जरिए। जम्मू कश्मीर में अमन की बहाली और सूरत हाल में बेहतरी के बाद पिछले दिनों पहली बार बैनुल-अक़वामी मैराथन का इनेकाद हुआ, जिसमें 12 गैर मुल्की एथलीटों समेत 1700 से जायद दौड़ने वालों ने शिरकत की। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने बॉलीवुड अदाकार सुनील शेट्टी की मौजूदगी में इस इवेंट का आगाज किया। 42 किलोमीटर की मुकम्मल मैराथन और 21 किलोमीटर की नेस्फ मैराथन में भारत के मशहूर रनर्स, एशियाई गोल्ड मेडलिस्ट और यूरोप व अफ्रीका के बेहतरीन दौड़ने वाले शरीक हुए। उमर अब्दुल्ला ने 21 किलोमीटर की दौड़ मुकम्मल कर ली और उम्मीद जाहिर की कि यह इवेंट मुस्तकबिल में सालाना बुनियादों पर मुनक़िद होगा। सब दौड़ने वालों को मुबारक करूंगा जिन्होंने अपनी दौड़ मुकम्मल की। मैं उम्मीद नहीं कर रहा था कि हाफ मैराथन मेरा मुकम्मल होगा। इससे पहले जिंदगी में मैंने 12 या 13 किलोमीटर से ज्यादा नहीं दौड़ा है, लेकिन बाकी रनर्स के साथ दौड़ के हौसला मिलता है और मैं टूरिज्म डिपार्टमेंट को और बाकी इसके साथ जो सारे जुड़े हुए हैं उनको मुबारक करना चाहता हूँ। इंतजामिया का शुक्रिया करना चाहता हूँ जिस तरह किया, और श्रीनगर के लोगों का तो वो बाहर आए, उन्होंने रनर्स को जो है हौसला दिया। मैं उम्मीद करता हूँ कि हर साल ये कश्मीर मैराथन जो है ये ऑर्गेनाइज हो और जो मैराथन दुनिया के सबसे जाने माने मैराथन हैं उनमें जम्मू कश्मीर का नाम भी अब शामिल हो। मर्दों के 18-35 साल के उम्र के जुमरे में शेर सिंह ने पहली पोजीशन हासिल की, जबकि मान सिंह 1 मिनट और 42 सेकंड के फर्क से दूसरे नंबर पर रहे। ख्वातीन के मुकाबले में तामसी सिंह ने पहली पोजीशन हासिल की, जबकि बुगैरत बुश्त ने दूसरी पोजीशन हासिल की। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इम्तियाजी पोजीशन हासिल करने वाले एथलीटों को मुबारकबाद देते हुए उनकी इज्जत अफजाई की। उन्होंने इस कामयाब इवेंट को जम्मू कश्मीर को आलमी मैराथन नक्शे पर लाने के हवाले से एक संग मील करार दिया और जम्मू में अनकरीब ही मैराथन के इनेकाद का ऐलान किया। कश्मीर में इस शानदार और मुनफरिद दौड़ का एहतमाम करने वाले कई मुमताज़ एथलीट्स और मुंतज़मीन ने इस मैराथन को कश्मीर की मजमूई सूरत हाल के लिए इत्मीनान बख्श और दूर रस नताइज का हामिल करार दिया।
बस पर बहुत अच्छा लगा कश्मीर में, ये हर साल होना चाहिए सर। गवर्नमेंट से गुजारिश करना हो सर, हर साल होना चाहिए। टूरिज्म डिपार्टमेंट से गुजारिश करना चाहिए, हमारे युवा के लिए बहुत अच्छा हमने यहाँ रखा सर। It's extremely beautiful. I've been doing treks in Kashmir. So when I saw that they're having a marathon, I definitely thought that I should come here to run because it's a beautiful course to run. The whole idea is to promote Kashmir as a popular sport tourism destination, and as you can see that tourism is a multifaceted activity wherein starting from leisure to sports to ecotourism and all kinds of branches, and the government believes that Jammu and Kashmir as a tourism destination has a scope for all kinds of these streams, and that is why to promote Kashmir, to promote Jammu and Kashmir handicrafts, to promote Jammu and Kashmir's scenic beauty, and to sell it as not only a national but an international destination. کشمیر میراتھن میں شرکت کرنے والے قومی اور بین الاقوامی کھلاڑیوں نے کشمیر میں منعقدہ اس تاریخی دوڑ کو ایک دلچسپ اور پرجوش ایونٹ سے تعبیر کرتے ہوئے مستقبل میں اس طرح کی اور دوڑوں کے اہتمام کی خواہش بھی ظاہر کی۔ جموں کشمیر کے نومنتخب چیف منسٹر عمر عبداللہ نے گزشتہ دنوں 85 دیگر اراکین کے ساتھ ریاستی اسمبلی میں بحیثیت نومنتخب اسمبلی ممبر حلف لیا۔ پروٹم اسپیکر مبارک گل نے تمام اراکین کو حلف دلایا۔ مزید تفصیلات ہماری اس رپورٹ میں۔ جموں و کشمیر کے نئے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے گزشتہ دنوں 85 دیگر اراکین اسمبلی کے ساتھ ریاستی اسمبلی کے رکن کی حیثیت سے حلف اٹھایا۔ پروٹیم اسپیکرز مبارک گل نے اراکین کو حلف دلایا۔ چیف منسٹر عمر عبداللہ حلف اٹھانے والے پہلے ممبر تھے جن کے بعد ان کی کابینہ کے وزراء اور دیگر اراکین نے حلف لیا۔ پروٹیم اسپیکرز نے نو منتخب اراکین کو مبارکباد دی اور امید ظاہر کی کہ وہ عوامی فلاح و بہبود کے مسائل کو پیشہ ورانہ انداز میں اسمبلی میں اٹھائیں گے۔ پولیس یادگار دن کے موقع پر وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ اور لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے گئے دنوں 7 پلوامہ میں شہداء کی یادگار پر پھول چڑھائے اور ان کی لازوال قربانیوں کو خراج تحسین پیش کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اس حوالے سے ہماری یہ رپورٹ۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ اور ریاست کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے گزشتہ دنوں پولیس یادگاری دن کے موقع پر 7 میں پولیس شہداء کی یادگار پر شہداء کو گلہائے عقیدت پیش کیے۔ وزیر اعلیٰ کے ہمراہ ان کے کابینہ ساتھی جاوید احمد رانا، جاوید احمد ڈار اور مشیر ناصر اعظم وانی کے علاوہ کئی نو منتخب ممبران اسمبلی بھی شامل تھے۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے اس موقع پر اپنی تقریر میں پولیس کے ان نوجوانوں اور افسران کو خراج عقیدت پیش کیا جو اپنے فرائض کی ادائیگی کے دوران شہید ہوئے۔ انہوں نے گگن گیر دہشت گرد حملے میں شہید ہونے والے شہریوں کو بھی خراج عقیدت پیش کیا۔ منوج سنہا نے کہا کہ پولیس کے بہادر سپاہیوں کی میراث ہمیشہ زندہ رہے گی۔ منوج سنہا نے شہریوں کو متحد رہنے اور امن و ہم آہنگی کو بگاڑنے والی قوتوں کے خلاف ہوشیار رہنے کی تلقین کی اور پولیس اہلکاروں پر خواتین، بچوں اور کمزور طبقات کے خلاف جرائم پر کڑی نظر رکھنے پر زور دیا۔ پچھلے دنوں سری نگر کے ٹیگور ہال میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے جشن سنگم کا افتتاح کیا جس کا مقصد فن، ثقافت اور زبان کے فروغ کے ساتھ ساتھ مختلف خطوں کے لوگوں کو ایک مشترکہ پلیٹ فارم پر لانا تھا۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے گزشتہ دنوں سری نگر کے ٹیگور ہال میں 3 روزہ ادبی میلے جشن سنگم کا افتتاح کیا جو جموں و کشمیر کلچرل اکیڈمی اور ہندی شکشا سمیتی کے اشتراک سے منعقد کیا گیا تھا۔ لیفٹیننٹ گورنر نے اس موقع پر جموں و کشمیر کی ثقافتی وراثت، فن، ادب، موسیقی اور روایات کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ یہ تنوع لوگوں کو آپس میں جوڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ غیر ہندی بولنے والے لوگوں نے بھی ہندی زبان کے فروغ کے تحت مادری زبان اور نیشنل ایجوکیشن پالیسی 2020 نے قابل ذکر کردار ادا کیا ہے۔ انہوں نے نیشنل ایجوکیشن پالیسی اور مقامی زبان کے فروغ کی اہمیت پر بھی روشنی ڈالی۔ لیفٹیننٹ گورنر نے نوجوانوں پر زور دیا کہ وہ
ललीश्वरी, शेखुल आलम और संत कबीर दास की जिंदगियों से तहरीक हासिल करें और अदब ज़बान के फरोग के लिए काम करें। कि जश्न संगम के दो प्रमुख उद्देश्य होंगे। पहला, विभिन्न क्षेत्रों, भाषाओं और संस्कृतियों के लोगों को एक मंच पर लाना, उनके बीच सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देना, और दूसरा उद्देश्य होगा कश्मीर घाटी में हिंदी भाषा और साहित्य पढ़ने वाले विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करना तथा युवा पीढ़ी को हिंदी भाषा और साहित्य की ओर आकर्षित करना। उस दृष्टिकोण से मैं मानता हूं कि यह आयोजन एकता और साझा सांस्कृतिक जड़ों के महत्व पर जोर देते हुए विभिन्न समुदायों में जुड़ाव और एकजुटता की भावना को प्रेरित कर रहा है। इस मौके पर कश्मीर डिवीजन के उन तलबा को भी सराहा गया और इज्जत अफजाही की गई जिन्होंने 10वीं जमात के इम्तिहान में हिंदी मजमून में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहिरा किया था। मेडिकल कॉलेज के सिक्किम श्रीनगर में एरिकॉन 2024 के ज़ेर एहतमाम चौथी सालाना कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ। इस कॉन्फ्रेंस में मुल्क और बैनुल मुल्क के माहिरीन ने मनशियात के इलाज और बहाली के मसाइल पर सैर हासिल गुफ्तगू की। श्रीनगर में सिक्किम मेडिकल कॉलेज के शोबे नफ्सियात की जानिब से पिछले दिनों चौथी सालाना एडिकॉन 2024 कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद मनशियात की बढ़ती हुई लत और इससे मुतल्लिक़ मसाइल को उजागर करना था। इस साल की कॉन्फ्रेंस का मौजू बहाली का तसलसल कुदरत से परवरिश तक था। मुकर्रीरीन ने मनशियात के अलावा तहकीक और मुख्तलिफ महकमों जैसे सेहत, तालीम, कानून नाफिज करने वाले इदारों, NGOs, समाजी और मजहबी तंजीमों के इश्तिराक की ज़रूरत पर जोर दिया। माहिरीन ने मनशियात के मरीजों को दरपेश मुश्किलात जैसे इलाज में नाकामी, खानदानी और समाजी मदद की कमी और सेहत के निज़ाम में रुकावटों पर भी बात की। देश भर के अलग अलग हिस्सों से हमारे पास कई डॉक्टर्स, कई स्पेशलिस्ट यहाँ जमा हुए हैं। सबने अलग अलग मुद्दों पर यहाँ पर बातचीत की है, चर्चा की है। बहुत अच्छे प्रेजेंटेशंस हुए हैं जिसमें खासतौर से जो यंग डॉक्टर्स हैं उन्हें सीखने का काफ़ी मौका मिला है। शुरुआत हमने की थी इस बात से कि ऐसे लॉज, पॉलिसीज़ कौन से हैं जिसकी वजह से हम डॉक्टर्स को दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, हम अपने मरीजों का बेहतर इलाज नहीं कर पाते। इस काम में हमारे साथ सीनियर सरकारी अफसर वो भी जुड़े, उनके साथ भी बैठकर बातचीत हुई। फिर जो नशे की बीमारी है इसके कई पहलुओं पर कि ये बीमारी क्यों होती है, कैसे होती है, इसका इलाज कैसे बेहतर तरीके से किया जा सकता है, कौन से नए इलाज के तरीके आए हैं, हमने इनके बारे में प्रेजेंटेशंस और डिस्कशंस की। सरकर्दा माहिरीन नफ्सियात ने इलाज में बेहतरी और मनशियात की लत के मौसर इलाज के लिए मुख्तलिफ पहलुओं पर इजहार ख्याल करते हुए इसमें सभी शराकतदारों के दरमियान तालमेल पर भी जोर दिया। इसमें मेन जो थीम था इसका प्रिवेंटिंग रिलैप्स, मेंटेनिंग रिकवरी। दैट मीन्स जो ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, नशे वाली चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, उनको कैसे हम फिर से ये इस्तेमाल करने से बचाएं और कैसे उनको सेफ रखें ताकि हमारा जो मुस्तकबल है, हमारे नौजवान कौम जो हैं जो इसमें मुलव्वस हैं, वो कैसे इससे दूर रहें। क्योंकि अल्टीमेटली जो हमारी यंगर जनरेशन है बदकिस्मती से वही इसमें दे आर फॉलिंग प्रे टू दिस कॉम्प्लेक्स डिजीज़। तो उनसे उनको बचाने के लिए, उनको इस नशा आवर चीज़ों से दूर रखने के लिए इफ्तिताही तकरीब के बाद एक पैनल मुबाहिसा भी हुआ जिसमें मुख्तलिफ शोबों के माहिरीन जैसे साबिक चेयरमैन जम्मू कश्मीर पब्लिक सर्विस कमीशन जनाब लतीफ़ुज़्ज़मान देवा, डायरेक्टर कॉलेज ऑफ एजुकेशन डॉक्टर सीमा नाज और प्रोफेसर डॉक्टर यासिर हसन ने भी शिरकत की। अम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, दिल में बसी सबके इस घर की बेटिया। हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटिया।
محکمہ زراعت کشمیر نے سردیوں کے پھولوں کی نرسری کی فروخت کا آغاز کر دیا ہے، جس کے ذریعے گھریلو باغبانی کو فروغ دینے اور نوجوانوں کو خود روزگاری کے مواقع فراہم کرنے کی تحریک اور ترغیب دی جا رہی ہے۔ مزید تفصیلات ہماری اس خاص رپورٹ میں۔ ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر چودھری محمد اقبال نے گئے دنوں فلوریکلچر نرسری لال منڈی سری نگر میں سردیوں کے موسم کے پھولوں ہائیبرڈ اوپن پالینیٹڈ کی فروخت کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر انہوں نے نرسری کے مختلف سیکشنز اور ہائی ٹیک پالی ہاؤسز کا معائنہ کیا اور ماہرین سے ملاقات کی۔ ڈائریکٹر ایگریکلچر نے اس موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ محکمہ فلوریکلچر کی ترقیاتی اسکیم کے تحت کئی اقدامات متعارف کرا چکا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ گھریلو باغبانی کشمیر میں ایک ابھرتا ہوا رجحان بن گیا ہے، جس میں لینڈسکیپ گارڈننگ بھی شامل ہے۔ اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ فلوریکلچر میں جس طریقے سے ہم ایریا ایکسپینشن میں جانے کے لیے ہالسٹک ایگریکلچر ڈیولپمنٹ میں پورا پروگرام ہے، تو یہ لال منڈی میں جو ہمارا جو فلوریکلچر سیکشن ہے، یہ پروف آف کنسیپٹ کے لیے کہ یہاں پہ ہمارے جو ایجوکیشن کے ادارے ہیں، جو بچے یہاں پہ آتے ہیں، جو ریسرچ اسکالر یہاں پہ آتے ہیں، کہ ان کو یہاں پروف آف کنسیپٹ کے لیے یہاں ایک ریڈی میڈ ماڈل ملے اور اس کو وہ ریپلیکیٹ کر کے ہم زیادہ سے زیادہ فلوریکلچر میں کشمیر کے لوگوں کو اور خاص کر نوجوانوں کو جوڑیں، تاکہ جو کمی یہاں پہ پھولوں کی ہے اور ہم باہر سے پھول لانے پڑتے ہیں، یہاں پہ کوئی بھی ایونٹ آرگنائز ہو، گورنمنٹ کی یہ کوشش ہے کہ وہ چیزیں یہاں سے باہر جانی چاہیے، کیونکہ ہماری کلائمیٹک کنڈیشن جو ہیں وہ اس کے لیے بڑی فیوریبل ہیں۔ فلوریکلچر کے ماہرین کا ماننا ہے کہ اس طرح کی عوام دوست سرگرمیوں سے کسانوں اور نوجوانوں کو خود روزگاری کی تحریک ملتی ہے اور ساتھ ہی وہ ماحول کو دل نشین اور مہکانے کے حوالے سے شراکت دار بھی بن جاتے ہیں۔ ہمارا یہی مدعا اور مقصد ہے ہماری اسکیم کا، جو ہمارے ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر میں ہے، کہ ہم کیٹر کر سکیں ہماری پوری پاپولیشن، جو ہماری اربن پاپولیشن ہے اسپیشلی، جو ہمارا سری نگر ڈسٹرکٹ آتا ہے یا ایڈجسٹنٹ ڈسٹرکٹس ہے لائک گاندربل ہے یا ہمارا بڑگام ہے، وہ لوگ یہاں پہ آتے ہیں، ان کے لیے ہم لوگ فلاور سیڈلنگس تیار کرتے ہیں۔ اتنا ہی نہیں، ہم لوگ ان کو ٹیکنیکل نو ہاؤ دیتے ہیں، نالج دیتے ہیں کہ آپ کس طرح سے فلوریکلچر میں آئے، اس کو ایک کمرشل سٹیپ پہ لے چلیں۔ ان کو ہم ٹیکنیکل گائیڈنس دیتے ہیں کہ کون سی سیڈلنگ کو کب لگانا ہے، کیسے لگانا ہے، کیا ڈسٹینس رہنی چاہیے، سیڈز کیسے لگانے ہیں، یا پھر جب سیڈز اوپن پالینیٹڈ کیسز میں جب فلاور چڑھے تو پھر سیڈز کیسے اس میں سے نکالتے ہیں، یہ ساری نالج ہم انہیں دیتے ہیں۔ یا ہائیبرڈس ہیں ہمارے، کیونکہ آج کل ہائیبرڈس کا بھی رجحان ہے، لوگ زیادہ ہائیبرڈ بھی پسند کرتے، تو ہائیبرڈ کے بارے میں بھی ان کو دیتے ہیں کہ ان کو کس طرح سے لگانا ہے، کس میڈیم کیا ہونا چاہیے، کیونکہ ہمیں اوپن مٹی میں انہیں نہیں لگا سکتے ہیں، انہیں خاص میڈیم کی ضرورت پڑتی ہے۔ کشمیر میں پھول بانی کے شعبے میں روزگار کے خاصے وسائل موجود ہیں، جن کو اپنا کر بے روزگار نوجوانوں کو ایک اچھا خاصا روزگار فراہم ہو سکتا ہے۔ پردھان منتری آواس یوجنا، جس کا مقصد دیہی غریبوں کو سستی اور پائیدار رہائش فراہم کرانا ہے، ضلع پلوامہ میں بے شمار خاندانوں کی زندگیوں میں انقلاب لا رہی ہے۔ یہ اسکیم نہ صرف گھروں کی تعمیر کا منصوبہ ہے بلکہ نئے آغاز اور تحفظ کا پیغام بھی دیتی ہے۔ پردھان منتری آواس یوجنا ضلع پلوامہ میں دیہی غریب خاندانوں کے لیے امید کی ایک نئی کرن بن چکی ہے۔ یہ اسکیم ان لوگوں کے لیے باعث تبدیلی بن رہی ہے جنہیں پہلے غیر محفوظ گھروں میں مشکلات کا سامنا تھا۔ اس حوالے سے ایک مستفید شخص نے اپنی کہانی بیان کرتے ہوئے کہا کہ PMAY کی بدولت اسے ایک پائیدار اور آرام دہ گھر ملا ہے جو اسے عزت اور تحفظ فراہم کرتا ہے، جبکہ اس سے پہلے وہ ایک بوسیدہ مکان میں رہتا تھا۔ واریاہ سختی ہو کہ شاڑس مز بسان ہو کہ شاڑ قبر میں زٕ بچہ ہو کہ شاڑ ات مز بسان پتہ گئی یتھے پٲٹھۍ بلاکس پہ گئی دیت اس پتہ گورمنٹن یہ آئی وکس بنو اس پتہ مکان واریاہ اصل سکیم واریاہ فٲیدٕ اس غریبن ہند خٲطرٕ آو واریاہ فٲیدٕ نتہٕ اوس نہٕ اسہِ پرژھنٕے کانٛہہ ینہٕ پٮ۪ٹھ یہ سکیم درٛاے یہ لاگو گئی سکیم اس آو واریاہ فٲیدٕ۔ اس اسکیم کے ذریعے پلوامہ کے دیہی علاقوں میں ایسے پکے مکانات تعمیر کیے جا رہے ہیں جو نہ صرف موسمی اثرات سے محفوظ ہیں بلکہ بنیادی سہولیات سے بھی آراستہ ہے۔
یہ مکانات نہ صرف خاندان کو فخر کا احساس دلاتے ہیں بلکہ ان کی زندگیوں میں استحکام اور تحفظ بھی فراہم کرتے ہیں۔ جو ضلع پلوامہ میں ہے، ہمارے لگ بھگ یہاں 1550 گھروں کا ہدف ملا تھا ہمیں، جو ہم نے کمپلیٹ کرنے تھے، لگ بھگ 1547 ٹو بی پرسائز۔ تو 1547 گھروں میں آج تک اگر میں اچیومنٹ کہوں پلوامہ میں، تو ہم نے ابھی تک لگ بھگ 1200 سے زیادہ 1270 گھروں کی جو تعمیر ہے وہ مکمل کی ہے۔ تو اس طرح ہمارا لگ بھگ 80% سے زیادہ جو گھر ہے جس کا ہمیں ٹارگٹ ملا تھا، جس کا ہمیں ہدف ملا تھا، وہ آج کی ڈیٹ میں کمپلیٹ ہے، اور لگ بھگ 18.5 کروڑ کی لاگت سے جو یہ گھر ہے اب تعمیر کیے جا رہے ہیں، اور اس میں آپ دیکھیں گے کہ اس میں 3 جو انسٹالمنٹس میں ان کو پیسے ملتے ہیں اور 1,30,000 ملتے ہیں۔ بے گھروں کو ایک بہتر اور آرام دہ زندگی گزارنے کا موقع فراہم کرنے والی PMAY اسکیم ایک بہترین سوغات بن کر غریب گھرانوں کے دلوں کی دھڑکن بن رہی ہے۔ بارہمولہ کے ایک نوجوان ترقی پسند کسان نے شمالی کشمیر میں پہلی بار زعفران کی کاشت کر کے علاقے کے دیگر کسانوں کو بھی زعفران کی کاشت کی طرف راغب کرنے کی راہیں روشن کی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس کی تفصیلات ہماری اس رپورٹ میں۔ نارواؤ بارہمولہ کے 27 سالہ مدثر احمد بٹ نے شمالی کشمیر میں پہلی بار زعفران کی کامیاب کاشت کی ہے۔ مدثر نے پچھلے سال زعفران کی کاشت سے متعلق ویڈیوز دیکھ کر پامپور کے ایک دوست سے زعفران کے بلب حاصل کیے۔ ابتدا میں ناکامیابی کا سامنا کرنے کے بعد اس سال ماہرین سے مشورہ کر کے مدثر کو بہتر نتائج حاصل ہوئے ہیں۔ مدثر نے گزشتہ چند ہفتوں میں 7 بار زعفران کے پھولوں کی کٹائی کی ہے۔ یہ جو ہے زعفران نارواؤ کی ہسٹری میں جو پہلی بار سکسیسفل ہوا ہے، یہ ہم نے 2023 میں لگایا تھا۔ اس ٹائم بھی اس میں فلاورنگ ہوئی تھی مگر بہت کم ہوئی تھی۔ الحمدللہ اس سال فلاورنگ بھی بہت اچھی ہوئی، اور جو کراپ ہے وہ بھی جو اس کے وہ سیڈ سے بلبس ہے وہ بھی بہت اچھے نکلے ہیں۔ پہلے سال تو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ مٹی جو ہے وہ بنانی پڑی، اس کو ریسٹ پہ دینا پڑا، مٹی کو اس قابل بنانا پڑا کہ اس سے زعفران اگ سکے، اس کو وہ زرخیز بنانا پڑا۔ اس کے بعد جو ہے کہ لوگ بھی ڈیموٹیویٹ کرتے تھے، کیونکہ بولتے تھے کہ ہم نے تو لایا تھا یہاں پہ نہیں اگتا ہے۔ تو ایک وہ ڈسسیٹسفیکیشن جو ملی تھی، تو پھر الحمدللہ رزلٹ آنے کے بعد جب اس میں فلاورز آئے تو بہت خوشی جو ہے وہ محسوس ہوئی کہ محنت ضائع نہیں ہوئی ہے اس میں۔ بارہمولہ کے محکمہ زراعت کے حکام مدثر کی محنت اور عزم کو علاقے کے عوام کے لیے حوصلہ بخش قرار دیتے ہیں اور زعفران کی کاشت کو نارواؤ کی خوشحالی کا پیش خیمہ قرار دیتے ہیں۔ تو اب ہمارے یہ نوجوان بچہ ہے جس نے یہاں پر شیری میں اس چیز کو اڈاپٹ کیا ہے اور تھوڑے سے ایریا میں لگایا ہے، بڑا اچھا لگا ہمیں بھی اس چیز کو دیکھ کر کہ اس نے یہ خود اپنے طریقے سے اس کو کیا ہے۔ اب اس کے آگے ہم اس کی ہینڈ ہولڈنگ کریں گے۔ میں یہاں ایک چیز ضروری بتانا چاہوں گا کہ بارہمولہ ڈسٹرکٹ کو سیفران جو ایز اے نچ کراپ جو ہے اس کے لیے بھی پروموٹ کرنے کے لیے ہمیں ڈائریکشنز آئی ہوئی ہیں۔ تو ہم سیفران، اس کے ساتھ ساتھ ہم ریڈ رائس، زگ جس کو بولتے ہیں، اور مشک بجی اور لال مرچی، یہ 4-5 چیزیں جو ہیں یہ ہم چیزوں کو ملا کے اس کی پروموشن کے لیے کر رہے ہیں، اور اس کے لیے جو بھی ہمارے پاس آگے انسینٹیو ہوگا یا اسسٹنس ہوگا ہم ان کو دیں گے۔ اور جس بچے نے یہ کام کیا ہے ہم اس بچے کو خود اس کی ہینڈ ہولڈنگ کر کے اس کو جو بھی اس میں کوئی پالی ہاؤس یا کوئی بھی چیز اور بھی ضرورت ہوگی ہم اس کو اپروچ کر رہے ہیں، اور ہم اس کو اس کا ایریا ایکسپینڈ کرنے میں اور اچھی کوالٹی کا سیڈ لانے میں بھی مدد کریں گے۔ انسان میں اگر کچھ کر گزرنے کی لگن ہو تو راہیں خود نکل آتی ہیں اور روشن بھی ہو جاتی ہیں۔ نارواؤ بارہمولہ کے مدثر نے یہی کچھ کر کے دکھایا ہے۔ SSB کی 10ویں بٹالین نے گزشتہ روز کشمیر کے نوجوانوں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنے کی غرض سے انسٹیٹیوٹ آف ہوٹل مینجمنٹ سری نگر کے اشتراک سے 5 روزہ ٹور گائیڈ تربیتی پروگرام کا اہتمام کیا ہے، جس کا مقصد مقامی سیاحتی صنعت کو فروغ دینا ہے۔
जम्मू कश्मीर के नौजवानों को रोजगार के शोबे में नई मंजिलों से हमकिनार कराने की खातिर एसएसबी की 10वीं बटालियन ने पिछले दिनों इंस्टीट्यूट ऑफ होटल मैनेजमेंट राजबाग श्रीनगर के ताउन से मकामी नौजवानों के लिए 5 रोजा टूर गाइड तरबेती प्रोग्राम का एहतमाम किया, जिसका मकसद 25 मकामी नौजवानों और तलबा को पेशेवराना टूर गाइड बनने के लिए जरूरी महारतें फराहम करना था। जैसे कि हम यहाँ पे आए हैं टूरिस्ट गाइड ट्रेनिंग के लिए, तो पहली बात जो हमने यहाँ सीखी वो ये बात सीखी कि अपन खुद में जो टैलेंट होता है वो बाहर दिखाना चाहिए। जैसे कि हमारे यहाँ टीचर्स हैं, बहुत सारे टीचर्स हमें टीच कर रहे हैं कि कैसे हमें एक टूरिस्ट गाइड के ज़रिए से हम अपनी इनकम भी बढ़ा सकते हैं और एक जो पहचान है वो भी बढ़ा सकते हैं। आगे हम जाके कितने लोगों को टूर गाइड करेंगे वो भी हमें देखेंगे, हम भी उनसे मिलेंगे और जो यहाँ पे बच्चे आए हैं, दूसरे बच्चे आए हैं, उनसे भी मिलने का मौका मिला, उनके थॉट्स और जानने का मौका मिला। तो दूसरी बात ये कि जो टीचर्स यहाँ पढ़ा रहे हैं वो भी जब बड़े अच्छे से पढ़ा रहे हैं, अच्छे तरीके से समझा रहे हैं हमें कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। इस कोर्स से हम सब बच्चे, पहले तो मुझे अपने जैसे और भी कई बच्चों से मिलने का मौका मिला, उनके आइडियाज़ और थॉट्स मैंने सुने, उनके साथ मेरा तारुफ हुआ और यहाँ की जो पढ़ाई है वो बहुत ही डिफरेंट होती है, तो वो समझने का भी मौका मिला। उसके अलावा अपने आप में एक स्किल डेवलप हुई, टूर गाइड की स्किल डेवलप हुई, जिसमें कई सारी डेली लाइफ की बेसिक स्किल्स भी मौजूद है, जैसे कम्युनिकेशन स्किल्स है, उठने बैठने का तौर तरीका, ज़िंदगी में हर तरह का तौर तरीका जो है एक टूर गाइड का अच्छा होना चाहिए और वो हमने सीखा। प्रोग्राम में जम्मू व कश्मीर की सकाफती और मजहबी विरासत को उजागर करने के साथ साथ कम्युनिकेशन स्किल्स, हॉस्पिटैलिटी जैसे मौज़ूआत पर ख़ुसूसी तरबियत दी गई और इस हवाले से इंडियन होटल मैनेजमेंट श्रीनगर के माहिर असातिज़ा मुख्तलिफ सेशंस का इनेकाद कर रहे हैं। इस प्रोग्राम का जो बेसिक मकसद है, जो बेसिक मुद्दा है, वो जो हमारा जो यंग यूथ है फ्रॉम कश्मीर इटसेल्फ, तो इस यंग यूथ को हम ऐसा करेंगे, इसको हम ट्रेन करेंगे ताकि कल को जो हमारे पास जो टूरिस्ट आए तो टूरिस्ट सिर्फ अट्रैक्शन को देख के ना चला जाए, रादर इस टूरिस्ट को एक अट्रैक्शन के बारे में पूरी मालूमात हो कि ये अट्रैक्शन, ये जो हमारा चाहे वो मोनूमेंटल साइट है, कोई आर्कियोलॉजिकल साइट है, कोई भी नॉर्मल साइट है, तो इसकी हिस्ट्री क्या है इसके पीछे। तो इसलिए हम इन लोगों को एक शॉर्ट टर्म प्रोग्राम हमने रखा है ताकि इन लोगों को, इन स्टूडेंट्स को अपने हम ट्रेन कर सकें। स्टूडेंट्स का इसमें ये फ़ायदा है, जो अभी हमारा जो आने वाला जो दौर है, अभी जो हमारा टूरिज्म है बहुत बूम पे है, तो इसमें हम इस मैन पावर को तैयार कर रहे हैं ताकि कल को दे आल्सो अर्न सम लाइवलीहुड, ये भी अपना कुछ लाइवलीहुड अर्न कर सके। क्योंकि जिस हिसाब से हमारे पास टूरिज्म है, जो लास्ट ईयर के हमने रिकॉर्ड्स देखे और जो टूरिस्ट हमारे पास आ रहे हैं, तो काफ़ी रिक्वायरमेंट है हमारी इन टूरिस्ट गाइड्स की। एसएसबी का ये इकदाम इसके समाजी व इक्तिसादी तरक्की के आज़म की अक्कासी करता है, जिसका मकसद मकामी नौजवानों को रोजगार के मौके फराहम करना और इस खित्ते की सियाहती सनत को फरोग देना है। कश्मीर सिर्फ ज़ाफ़रान की खुशबू से ही नहीं बल्कि अब शहद की मिठास से भी दुनिया भर में मशहूर हो चुका है। आइए आपको मिलाते हैं बिच्छू त्राल के एक तरक्की पसंद शहद कारोबारी नूर मोहम्मद से, जिन्होंने नामियाती शहद के जरिए वादी को दुनिया भर में मुतारिफ कराया है। बिच्छू त्राल के तरक्की पसंद शहद के ताजिर नूर मोहम्मद ने कश्मीर को नामियाती शहद का मरकज बना दिया है। उनका शहद न सिर्फ मुकामी तौर पर बल्कि दुनिया भर में बरामद हो रहा है। नूर मोहम्मद की मेहनत ने कई नौजवानों को रोजगार फराहम किया है। अपने ज़ाती शहद की पैदावार के साथ साथ नूर मोहम्मद मुकामी शहद के काश्तकारों से शहद खरीद कर उसे प्रोसेस करके बरामद करते हैं। उनका कारोबार वादी में नए कारोबारी अफराद के लिए उम्मीद की किरण बन चुका है। जो यहाँ पे हॉर्टिकल्चर, एग्रीकल्चर जो भी है यहाँ पे, तो उन चीज़ों से हमारी जो बी कीपिंग कश्मीर में नेचुरल जो है यहाँ पे शहद मिलता है। तो मैंने ये सोचा था कि यहाँ पे एक ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स हमारे मिलेंगे, तो फिर मैंने इसकी शुरुआत की है। ये एक पार्ट टाइम बिजनेस अब की जाती थी, तो चलते चलते मैं इसमें इतना बिजी हो गया हूँ, तो मैं बी कीपिंग के साथ साथ फिर मैं हनी प्रोसेसिंग में आ गया। मैंने एक प्रोसेसिंग यूनिट लगाया यहाँ पे। तो प्रोसेसिंग यूनिट के बाद फिर मैंने मार्केटिंग की है, क्योंकि इसमें यहाँ पे जम्मू कश्मीर में शहद जो है इसकी बहुत दिक्कत होती थी। बी कीपर जितने भी थे उनको यहाँ मार्केटिंग नहीं थी, इसकी कोई ऐसा बायर नहीं होता था जो यहीं पे इनका शहद परचेज करे, इनको बाहर ब्यूरो रियासतों में भेजना पड़ता था। मेरी ये मैसेज है पढ़े लिखे जवान कश्मीर के अपने भाइयों से, बहनों से, कि वो सिर्फ सरकारी नौकरी के पीछे न लगे, क्योंकि वो अपना कारोबार हलाल की कमाई करे और उससे अपने कारोबार के साथ दूसरे लोगों को भी रोजगार देने में बहुत खुशी महसूस होती है। नूर मोहम्मद की कामयाबी ने यह साबित किया है
کہ کشمیر نہ صرف ہندوستان بلکہ عالمی سطح پر نامیاتی شہد کا ایک اہم مرکز بن سکتا ہے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام نیوز میگزین کا آج کا شمارہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ ہمیں اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔